इमरान दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में दाखिल हुआ तो ब्लैक ज़ीरो एहतरामन उसके लिए उठकर खड़ा हो गया। बैठो। रस्मी फ़िक़रात की अदायगी के बाद इमरान ने कहा और ख़ुद भी वो अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठ गया। आज आप खासे संजीदा दिखाई दे रहे हैं, इसलिए यूँ महसूस हो रहा है जैसे आप इमरान साहब के मेकअप में कोई और साहब हैं। ब्लैक ज़ीरो ने कहा तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। संजीदगी तो अब मेरे लिए ताहना बन गई है। सबसे पहला इतराज़ यही होता है कि संजीदा क्यों हो रहे हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, आप पर संजीदगी वाकई कतन अजनबी लगती है। यूँ लगता है कि जैसे आप असल इमरान ना हों। बल्कि ब्लैक ज़ीरो ने एक बार फिर अपनी पहली बात को दोहराते हुए कहा, जब आदमी हर तरफ से नाकाम हो जाए तो मजबूरन संजीदा होना पड़ता है, या दूसरे लफ्ज़ों में संजीदगी खुद ब खुद सामने आ जाती है। ना चाहते हुए भी आदमी को संजीदा होना पड़ता है। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो बेख्तियार चौंक पड़ा। आपको क्या नाकामी हुई है? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, कोई ऐसी वैसी नाकामी भी नहीं हुई, मुकम्मल और इबरतनाक नाकामी हुई है और पहली बार नाकामी का तल्ख ज़ायका चखना पड़ा है, वरना हर बार हम फतह के झंडे लहराते आ जाते थे। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो इस बार हंस पड़ा। आप तो डायलॉग बोल रहे हैं, वैसे अगर आप फिल्म में चले जाते तो आपकी अदाकारी का जवाब किसी के पास नहीं हो सकता था। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, मैं डायलॉग नहीं बोल रहा, वाकई बुरी तरह नाकाम होकर आया बैठा हूँ। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, क्या हुआ है, कैसी नाकामी? ब्लैक ज़ीरो के लहजे में हैरत का अंसर नुमाया था। डॉक्टर अब्दुल गफ़ार वाले केस का तो तुम्हें इल्म है? इमरान ने कहा, हाँ, वो माहिर मादनियात जैसे हलाक कर दिया गया है। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, हाँ, वही डॉक्टर अब्दुल गफ़ार। वो पहले उन्हें 2 बार अगवा करने की कोशिश की गई, लेकिन किसी न किसी वजह से ये कोशिशें नाकाम रहीं। तो एक्रेमिया से एक माइंड साइकोलॉजी का माहिर अपने ग्रुप समेत आया और डॉक्टर अब्दुल गफ़ार को उसकी रिहाइशगाह पर बेहोश करके मशीनरी की मदद से उसके लाशऊर में मौजूद इंतहाई कीमती और नायाब धात बेरिलियम के बारे में मालूमात हासिल करके डॉक्टर अब्दुल गफ़ार को हलाक कर दिया गया और ये ग्रुप मालूमात हासिल करके वापस चला गया। जोलिया और साहले अपनी एक फ्रेंड से मिलने करीमपुरा गई। इस तरह ये सारे मामलात सामने आए। मैं खुद वेलिंगटन गया ताकि वहाँ से हतमी मालूमात हासिल की जा सकें, जो मैंने हासिल भी कर ली। राडर की मदद से एक्रेमिया के सेक्रेटरी साइंस सर जोन्स और करासफेल्ड के चीफ मार्थर के दरमियान होने वाली गुफ्तगू की माइक्रो कैसेट भी मिल गई, जिसे सुनने के बाद मालूम हो गया कि डॉक्टर विक्टर ने असल में दोहरा खेल खेलने की कोशिश की थी। उसने माहिर मादनियात डॉक्टर अब्दुल गफ़ार के जहन से 2 सपाट मालूम किए थे। एक सपाट में धात की मिकदार बेहद कम भी थी और यह धात नाखालिस भी थी, जबकि दूसरा सपाट ऐसा था जिसमें उस धात का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है और वो इंतहाई खालिस हालत में भी है। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा, फिर क्या हुआ? जब सपाट का पता चल गया तो फिर क्या मसला बाकी रहा? ब्लैक ज़ीरो ने कहा तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। यही तो रोना रो रहा हूँ और तुम कहते हो कि मैं संजीदा नज़र आ रहा हूँ। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या हुआ है? ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर कहा, नाकामी। उस सपाट की चेकिंग की गई है, लेकिन यहाँ कुछ भी नहीं है, 1 ग्राम धात भी मौजूद नहीं है। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो के चेहरे पर हैरत के तसरात ऊपर आए। ये कैसे हो सकता है? इसका तो मतलब यही निकलता है कि माहिर मादनियात दरअसल माहिर मादनियात थे ही नहीं। उन्होंने गलत अंदाजे लगाए। लेकिन इमरान साहब, ये कौन सा इलाका है जहाँ ये सपाट है? ब्लैक ज़ीरो ने जवाब देते हुए कहा, हफ्तको का इलाका है और एक्रेमिया से जो मालूमात मिली थी उसके मुताबिक ये सपाट वादी बलास में है। इमरान ने कहा, आपने किस तरह चेकिंग कराई? क्या मशीनरी के ज़रिए या बगैर मशीनों के? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, मैंने माहिर मादनियात साथ लिए थे और मिट्टी को चेक करने की मशीनरी भी साथ ले गया था। वहाँ सतह ज़मीन और फिर उससे नीचे 100 फुट और उसके बाद 500 फुट और आखिर में 1000 फुट नीचे की अराजी की मिट्टी अलहदा निकाल कर इस मिट्टी का मशीनों से तज्ज़िया किया गया और फिर जो कुछ वहाँ मौजूद होता है वो सामने आ जाता है। वादी बल्लास की जब इस तरह चेकिंग की गई तो वहाँ बेरिलियम धात का एक ज़रा तक मौजूद नहीं है। इमरान ने कहा, ओह,
یہ سب کیوں ہوا؟ اس کا تو مطلب ہے کہ ماہر معدنیات سے غلطی ہوئی ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ اس دھات کے ساتھ ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ کوئی ریز اسے چیک نہیں کر سکتی۔ اس کو چند مخصوص نشانیوں کی مدد سے کوئی انتہائی ماہر تجربہ کار معدنیات ہی چیک کر سکتا ہے، ورنہ تو معدنیات کو ٹریس کرنے والا سیٹلائٹ کب کا اس کی نشاندہی کر سکتا تھا، عمران نے کہا۔ آپ کا مطلب ہے کہ نشانیاں غلط ہو گئی ہیں، بلیک زیرو نے کہا۔ میرے ذہن میں بھی یہ خیال آیا تھا۔ میں نے ڈاکٹر عبدالغفار کے ساتھ کام کرنے والے ان کے ہم اثر ساتھیوں کو ٹریس کیا اور ان سے بات چیت میں یہ بات سامنے آئی کہ وہ اپنے کام کے انتہائی ماہر تھے۔ وہ صرف نظروں سے چیک کر لیتے تھے کہ یہاں کون سی دھات ہے، اور آج تک اس کا ریکارڈ مثبت رہا ہے۔ اس لیے انہوں نے لامحالہ اس دھات کو یہاں ہفتوں میں کہیں نہ کہیں چیک کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر وکٹر سے غلطی ہوئی ہو، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کراس ورلڈ ایجنسی کے چیف مارتھر سے غلطی ہوئی ہو، عمران نے کہا۔ تو پھر اصل سپاٹ کا کیسے علم ہوگا؟ بلیک زیرو نے کہا۔ یہی بات تو سمجھ نہیں آ رہی۔ میرا خیال ہے کہ مارتھر کے آفس کو چیک کیا جائے۔ اس کے پاس ڈاکٹر وکٹر کی فائل ہوگی، جس میں یا تو وادی بلاس کے بارے میں درج ہوگا یا پھر وہ کوڈ میں ہوگا، اور میرا اندازہ ہے کہ کوڈ ہی ہوگا جسے سمجھنے میں مارتھر کو غلطی لگی ہے۔ اس لیے ہم ناکام رہے ہیں، عمران نے کہا۔ تو آپ براہ راست مارتھر کے خلاف کام کریں گے؟ بلیک زیرو نے کہا۔ یہی تو اصل پرابلم ہے۔ مارتھر ایک سرکاری ایجنسی کا چیف ہے، جس طرح تم پاک ایشیا کی سرکاری ایجنسی کے چیف ہو، اور پیشہ ورانہ اخلاقیات یہ ہے کہ سرکاری ایجنسی کے چیف کے خلاف کارروائی نہ کی جائے، عمران نے کہا۔ تو پھر یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ بلیک زیرو نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ دنیا میں دولت کھل جا سم سم کا کردار ادا کرتی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر فون کا ریسیور اٹھا کر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دیتی رہی اور پھر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ یس، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ علی عمران MSc/DSc آکسن بذات خود بول رہا ہوں، عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ آپ کی ڈگریاں سننے کے بعد ہر سننے والا سمجھ جاتا ہے کہ آپ واقعی بذات خود بول رہے ہیں، اس لیے آپ کو یہ کلیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، دوسری طرف سے راڈرک نے ہنستے ہوئے کہا۔ راڈرک، جو ٹیپ ہمیں سیکرٹری سائنس کی پرسنل سیکرٹری نے سنوائی تھی، اس میں کراس ورلڈ کے چیف مارتھر نے کسی وادی کا نام لیا تھا، کیا تمہیں یاد ہے؟ عمران نے کہا۔ جی ہاں، وادی بلاس، جہاں دھات کا ذخیرہ موجود ہے، راڈرک نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ جبکہ اس وادی بلاس میں کسی بھی دھات کا ایک ذرہ تک موجود نہیں ہے، عمران نے کہا۔ اوہ، کیا؟ مارتھر اپنے سیکرٹری سائنس سے جھوٹ بول رہا تھا، راڈرک نے چونک کر اور خاصے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ نہیں، بلکہ میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر وکٹر نے کوئی کوڈ نام استعمال کیا ہوگا جسے مارتھر نے غلط سمجھا۔ تم معلوم کراؤ کہ ڈاکٹر وکٹر سے مارتھر نے اس بارے میں کیا حاصل کیا ہے، صرف زبانی معلومات یا کوئی فائل وغیرہ، عمران نے کہا۔ اس کے لیے تو مجھے خاصا خرچ کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کے کسی خاص آدمی کو ساتھ ملانا پڑے گا، راڈرک نے کہا۔ خرچ کی فکر مت کرو، کام ہونا چاہیے، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں معلوم کر کے آپ کو فون کر دوں گا، آپ کے فلیٹ کا نمبر میرے پاس ہے، راڈرک نے کہا۔ تو عمران نے مزید کچھ کہے بغیر ریسیور رکھ دیا۔ یہ تو کچھ عجیب سا گورکھ دھندا بن گیا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ ہاں، لمحہ بے لمحہ حالات موڑ کاٹ جاتے ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو بلیک زیرو نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران صاحب، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم مارتھر کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اس پورے ہفت کوہ کا تجزیہ کرائیں، اور یقیناً ایسے ماہر معدنیات بھی مل جائیں گے جو ڈاکٹر عبدالغفار کی طرف نشانیوں سے معدنیات کے بارے میں معلوم کر سکتے ہوں گے۔ یہ میرے خیال میں اس معاملے پر ٹھوس پیش رفت ہوگی، بلیک زیرو نے کہا۔ صرف بیریلیم دھات سرچ ریز سے سرچ نہیں ہو سکتی، باقی تمام دھاتیں ہو جاتی ہیں۔ فضا میں ایکریمین، روسیاہی، شوگرانی اور نہ جانے کن کن ممالک کے خلائی سیارے کام کر رہے ہیں، مگر ہفت کوہ میں کوئی معمولی سی بھی معدنیات ہوتی تو اب تک سامنے آ چکی ہوتی، اور رہ گئی نشانیوں سے چیک کرنے کی بات تو ایسا صرف خدا داد صلاحیتوں کی بنا پر ہوتا ہے، اور ایسی خدا داد صلاحیتیں لاکھوں میں سے کسی ایک کو ہی ملتی ہیں۔
इसलिए हमें बहरहाल इंतज़ार करना पड़ेगा, इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो ने इस बात में सर हिला दिया। इसके साथ ही हमारी आज की एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीगर चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।